बड़ी डेवलपमेंट है डॉक्टर उसामा, जो कि फ़लस्तीन के ऊपर जब भी हम ट्रांसमिशन करते हैं वो आते हैं, बात करते हैं फ़लस्तीन का मुकदमा उन्होंने भी दुनिया के कई ममालिक में जाकर उठाया है। उन्होंने हमें ज्वाइन किया है, उनसे जानते हैं कि कितनी बड़ी पेशरफ्त हुई है। अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया आपने ज्वाइन किया। सबसे पहले तो ये बता दीजिए कि पूरी दुनिया अब एक तरफ है और अमेरिका, इज़राइल या एज अ मैटर ऑफ फैक्ट इंडिया कह ले वो एक तरफ है। सलामती काउंसिल की अगर बात की जाए, एक अमेरिका ही वो वाहिद मुल्क रह जाएगा जो कि फ़लस्तीन को रियासत तस्लीम नहीं करता। क्या इसके बाद भी पूरी दुनिया का जो पलड़ा है वो कमज़ोर है, वो हल्का है और ये 2-3 ममालिक का पलड़ा भारी रहेगा? जी, बहुत शुक्रिया नीलम आपका और अहमद आपका। देखें, आप ये कह रही हैं कि इसराइल एक तरफ है, मैं ये कह रहा हूँ कि इसराइल अब तन्हा रह गया है। अमेरिका और इसराइल आइसोलेशन में चले गए हैं। दुनिया के 150 ममालिक ने फ़लस्तीन को बतौर रियासत तस्लीम कर लिया है और उसमें से जो वीटो पावर वाले कंट्रीज़ हैं, उसमें सिर्फ़ अमेरिका वाहिद है कि जिसने फ़लस्तीन को बतौर रियासत तस्लीम नहीं किया है। जहाँ तक बात ये है कि इक्वेशन की कि इक्वेशन क्या बनेगी, तो मेरा ये ख़्याल है कि इससे बहुत बड़ा फ़र्क वाक़ई होगा और इस फ़र्क की जो बुनियादी नुकात हैं वो मैं कुछ बयान कर दूँ। एक बात ये कि 1967 के जो बाउंड्रीज़ हैं, जो अक़वाम मुत्तहिदा ने बनाई थी, डिटरमाइन की थी इसराइल की और फ़लस्तीन की। फ़लस्तीन उन्हीं बाउंड्रीज़ के ऊपर कायम किया जाएगा और उसके अंदर कोई भी मदाखलत, कोई भी कब्ज़ा, कोई भी आबादकारी जो है वो गैर कानूनी करार पाएगी। दूसरी बात ये है कि हमने जिस तरीके से गुज़िश्ता हफ़्ते भी देखा कि फ़लस्तीनी परचम जिस तरह बार-बार उसकी बेहुरमती की जा रही थी, उसको फाड़ा जा रहा था, कल तक उसकी कोई वक़्त नहीं थी। लेकिन आज फ़लस्तीनी परचम जो है वो किसी भी स्टेट का परचम है, उसको बरतानिया में उसकी बेहुरमती के ऊपर कानूनी कार्रवाई होगी। तीसरी अहम तरीन बात यह है कि कल तक फ़लस्तीनी पासपोर्ट पे कोई फ़र्द सफ़र नहीं कर सकता था, लेकिन आज फ़लस्तीनी पासपोर्ट पर 150 ममालिक से ज़्यादा ममालिक के अंदर लोग सफ़र कर सकते हैं। बहरहाल अभी तो बहुत कुछ होना है, ये मैं समझता हूँ कि इब्तदा है, पहला कदम है, बहुत सारे इक़दाम होने हैं। लेकिन जहाँ तक बात है अमेरिका और इसराइल की, मैं बार-बार ये कह रहा हूँ और अब दोबारा इस बात को दोहराऊँगा, मुझे ये लगता है कि अमेरिका और इसराइल का ज़वाल अब एक साथ होगा और ये कब होगा ये कोई नहीं कह सकता, हो सकता है चंद हफ्तों में हो जाए, चंद सालों में हो जाए, चंद माह में हो जाए। लेकिन ये बात बहुत क्लियर है कि अमेरिका और इसराइल का ज़वाल अब एक साथ ही होगा। जी। अच्छा डॉक्टर साहब, इसराइल की जानिब से इसके ऊपर जो रिएक्शन आया है और उसने इन ममालिक को मुखातिब करके कल हमने देखा था जो नेतन्याहू हैं उन्होंने वीडियो जारी की और उसमें इन तीनों ममालिक का नाम लिया। अब इसमें और ममालिक भी शामिल होते रहेंगे तो वो मज़ीद हो सकता है वीडियोज़ जो जारी करें। और उनका ये भी कहना था कि फ़लस्तीनी रियासत कभी भी कायम नहीं होगी। और उसके साथ फिर हमने देखा कि जो बरतानिया की जानिब से उसका जवाब भी दिया गया और ख़ास तौर पर जो इसराइल का ये एक तर्ज़ अमल है कि अब वो मगरबी किनारे को मज़ीद अपने अंदर ज़म करना चाहता है और उसके ऐलान भी कर रखा है। तो बहुत से ममालिक जो हैं वो इसके ऊपर भी बात कर रहे हैं। अब खुद बरतानिया ने इसके ऊपर ऑफिशियली कहा कि ये एक बहुत जो है वो मनफी काम होगा और इसराइल को इससे बाज रहना चाहिए। तो ये जो मुखालफत जो है ऑफिशियली हम देख रहे हैं कि जो वो ममालिक ख़ास तौर पर जो हालिया दिनों में तस्लीम कर रहे हैं फ़लस्तीन को, उनके दरमियान और इसराइली ऑफिशल्स के दरमियान, तो ऐसे में जो मकसद है कि फ़लस्तीनी रियासत का क़याम, तो अगर इसराइल बिल्कुल आइसोलेट हो जाएगा, वो बात करने पे तैयार नहीं होगा, इसराइल की शमूलियत के बगैर तो जो मुज़ाकरात हैं वो नहीं हो सकते। और इससे कबल भी हम देखते हैं कि फ़लस्तीनी और इसराइली जो दोनों क़यादतें हैं वो मिल के चीज़ें जो हैं वो लाती रहीं। तीसरा जो फ़रीक है हमेशा अगरचे मौजूद रहा दरमियान में। तो कैसे पॉसिबल हो पाएगा कि इसराइल अगर इस तमाम अमल से आउट हो जाएगा तो फिर ये जो दो रियासती हल या ख़ास तौर पर फ़लस्तीनी रियासत का क़याम है ये मुमकिन कैसे हो पाएगा? देखिए अहमद, ये बात तो बिल्कुल क्लियर है कि फ़लस्तीन ऐसा कोई ख़ित्ता नहीं है कि जिसको बनना है। फ़लस्तीन पहले से कायम था, इसराइल उसके अंदर आके कायम किया गया है। दूसरी बात ये कि जहाँ तक इसराइल की हठधर्मी है, तो बहरहाल हठधर्मी का अंजाम हमने देखा कि अफ़गानिस्तान के अंदर क्या हुआ, इराक़ के अंदर क्या हुआ, दीगर ममालिक के अंदर क्या हुआ। तो अगर हठधर्मी है तो हठधर्मी का अंजाम दुनिया में जो माइट इज़ राइट का जो उसूल है उसका अंजाम वही होता है। जहाँ तक बात ये है कि बिन्यामिन नेतन्याहू कहते हैं कि हम जो है गज़ा को भी अपने अंदर ज़म करेंगे और जनाब आगे जाके हम वेस्ट बैंक जो कि
بنیادی علاقہ ہے فلسطین کا، بیت المقدس جہاں پر ہے، اس کو بھی اپنے اندر ضم کریں گے تو 108 سالوں کے اندر آپ یہ دیکھ لیجئے کہ جتنی بھی انویژن ہوتی رہی، 1948، 1967، 1973 اور مختلف وقتاً فوقتاً جو بھی انویژن ہوتی رہی اسرائیل کی جانب سے، اس کے باوجود بھی فلسطین سکڑ گیا، لیکن فلسطین کو کوئی ختم نہیں کر سکا۔ اور اب 150 ممالک کا فلسطین کو بطور ریاست تسلیم کرنا اس بات کا اعلان ہے کہ فلسطین دوبارہ قائم ہو رہا ہے۔ تو ڈونلڈ ٹرمپ کچھ بھی کہتے رہے، ڈونلڈ ٹرمپ تو یہ کہہ رہے تھے کہ ہم 3 ماہ میں جنگ ختم کر دیں گے، اس کے بعد انہوں نے کہا 6 ماہ میں ختم کر دیں گے، پھر انہوں نے کہا سال میں ختم کر دیں گے، 2 سال ہونے کو آئے وہ جنگ ختم نہیں کر سکے۔ تو نیتن یاہو کے جو دعوے ہیں ان کا خود مذاق اب اسرائیل میں اڑایا جا رہا ہے، اور میں آپ کی توجہ اس جانب دلاؤں گا کہ جو 150 ممالک بشمول اب جو تازہ ترین لہر ہے اس کے اندر کینیڈا، آسٹریلیا اور برطانیہ نے جو فلسطین کو بطور ریاست تسلیم کیا ہے، اس کے اوپر برطانوی اخبار ہیرٹس میں ایک کالم شائع ہوا 19 ستمبر کو، اور اس کا عنوان بہت شاندار تھا، بڑا آئی اوپننگ تھا۔ اس کا عنوان تھا کہ سنوار کی شہمات، یعنی کہ سنوار نے اسرائیل کو اور بنیامین نیتن یاہو کو شہمات دے دی، اور فلسطینی ریاست جو دم توڑ رہی تھی اس کو 150 ممالک میں ریکگنائز کروا لیا۔ تو حالات کچھ ایسے ہیں کہ بنیامین نیتن یاہو کے دعوے اپنی طرف ہیں، لیکن جو حقیقت ہے وہ اس کے برعکس ہے۔ ڈاکٹر اسامہ، لیکن یہ نہیں سمجھ آ رہی کہ برطانیہ ایک صدی میں اتنا کمزور ہو گیا ہے کہ جو زمین اسرائیلیوں کے نام کی تھی اور اسرائیلیوں کو دی تھی کسی اور کے حق کی زمین، آج اگر وہ اسی زمین سے متعلق یہ کہہ رہا ہے کہ یہ ایک فلسطینی ریاست ہے اور ہم فلسطین کی ریاست تسلیم کرتے ہیں، تو آج ان کی کوئی بات سننے کو تیار نہیں ہے۔ اور اس وقت کے حوالے سے یہ جسٹیفیکیشن دی جاتی ہے کہ تو برطانیہ کا قبضہ تھا اور برطانیہ نے یہ زمین دے دی تھی اسرائیلیوں کو۔ جی بالکل نیلم، برطانیہ تو کمزور نہیں ہوا، برطانیہ بلکہ سمٹ کے ختم ہو رہا ہے۔ اور اگر میں تاریخی تناظر میں آپ کو لے کر جاؤں تو 1899 سے یہودیوں نے جو اپنی ریاست کے قیام کا سلسلہ شروع کیا، تو اس وقت کی عالم اسلام کی سپر پاور جو تھی وہ ترکیہ سلطنت تھی، آٹومن امپائر جس کو سلطنت عثمانیہ کہتے ہیں، ان کے پاس گئے۔ جب انہوں نے منع کیا تو جرمنی کے پاس چلے گئے، کیونکہ جرمن ایک بہت بڑی پاور تھے، اور جب جرمنز نے پہلی جنگ عظیم میں عثمانیوں کے ساتھ الائنس کیا تو اس کے بعد وہ آ کے برطانیہ کے پاس چلے گئے، کہ برطانیہ سے کہا کہ اگر ہم آپ کا ساتھ دیں گے، اگر آپ ہمارا یہ خطہ ہمیں دلوا دیں۔ تو میں بات کو مختصر کرتے ہوئے بتاتا ہوں، 1917 میں جو برطانیہ نے بالفور ڈکلیریشن کیا تھا، اس وقت برطانیہ سپر پاور تھا، اور اب برطانیہ سپر پاور نہیں ہے، اب سپر پاور امریکہ ہے۔ اور اسی وجہ سے جو بھی سپر پاور ہوتی ہے وہ اس ریاست کی دم چھلا ہوتی ہے، یا ریاست اس کی دم چھلا ہوتی ہے، جو بھی آپ کہہ لیجئے۔ برطانیہ نے اسرائیل کا ساتھ دیا، برطانیہ ڈوب گیا، اور اب امریکہ اسرائیل کا ساتھ دے رہا ہے، اب امریکہ ڈوبنے کو جا رہا ہے۔ تو یہ بات حقیقت ہے کہ برطانیہ ڈوب چکا ہے، برطانیہ کے پاس کچھ نہیں ہے، برطانیہ اپنی زمین کے اندر سمٹ گیا ہے، جو اندر کے چیلنجز ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں۔ اور اس وقت جو برطانیہ کے اندر ایک جو سب سے بڑی کشمکش ہے وہ یہ ہے کہ اگر امیگرینٹس کو وہ نکالتے ہیں تو ملٹی کلچرل سوسائٹی ان کی ختم ہو جائے گی، اور برطانیہ کا زوال اور بھی تیز ہو جائے گا۔ تو بہت سارے اقدام آپ بھی دیکھیں گی کہ آئندہ آنے والی حکومتیں بھی لیں گی کہ جس کی وجہ سے اس زوال کو روکا جا سکے۔ جی اچھا ڈاکٹر صاحب، فرانس اور سعودی عرب آج جو کانفرنس کر رہے ہیں نیو یارک میں ہی، اور اس میں جو 2 ریاستی حل ہے اس کے لیے حمایت حاصل کرنے کی کوشش کی جائے گی۔ ہم نے دیکھا اس سے قبل بھی یہ سلسلہ چلا تھا، اور اب جب اس تناظر میں کہ مزید جو ممالک ہیں اب وہ فلسطین کو ایک ریاست کے طور پہ جو مان رہے ہیں، تسلیم کر رہے ہیں، تو یہ جو 2 ریاستی حل ہے اس کو آپ دیکھتے ہیں کہ اس کے جو امکانات ہیں اب مزید روشن ہو گئے، انٹرنیشنل سپورٹ بھی موجود ہے، اور انٹرنیشنل سپورٹ تو موجود ہے، خود فلسطینی جو ہیں وہ ہم جانتے ہیں کہ جو مغربی کنارے کی طرف اتھارٹی ہے وہ تو اس کے اوپر اس کو بلکہ ایڈوکیٹ کرتی رہی ہے، لیکن حماس کی جانب سے یہ جو غزہ میں کنٹرول کرتی رہی، کبھی بھی 2 ریاستی حل کو ایک حل کے طور پہ نہیں لیا گیا۔ لیکن اب آپ دیکھتے ہیں کہ جب اتنی انٹرنیشنل سپورٹ بھی موجود ہے تو فلسطینی خود بھی اس کے اوپر متحد ہوں گے۔ دیکھیں احمد، اوسلو معاہدے سے 90 کی دہائی سے یہ نعرے لگائے جا رہے ہیں 2 ریاستی حل۔
पहले फ़लस्तीनी इस बात पे एग्री नहीं थे, यानी कि फ़लस्तीनी मुनक़सिम थे, इस बात में तक़सीम थे। और उसके बाद जब इसराइल इस बात पे एग्री था, तो फ़लस्तीनी एग्री नहीं थे। अब जब कि फ़लस्तीनी कमोबेश इस बात पे एग्री हैं, तो अब इसराइली इस बात पे एग्री नहीं है। आप ये देख लीजिए कि बेंयामिन नेतन्याहू का जो नारा है कि हम फ़लस्तीनी रियासत का नामो निशान मिटा देंगे, तो इसका मतलब है वो 2 रियासती हल नहीं चाहता। तो 2 रियासती हल ऐसे मैं कहता हूँ कि मेंढकों को तोलने वाला एक ऐसा निज़ाम है कि जिसके अंदर कभी भी आप इनको तोल नहीं सकते। और चाहे जल्द या बदेर दुनिया इस बात पे एग्री करेगी कि 2 रियासती हल कोई हल नहीं है, क्योंकि इनके दरमियान जो कॉन्फ्लिक्टिंग सूरत हाल है, वो तादेर जारी रहेगी, वो अज़ल से जारी है। और अब देख लीजिए 108 साल होकर आए हैं, वो ख़त्म नहीं हो रही। तो 2 रियासती हल इसका कोई हल नहीं है, दुनिया भी इस बात पे कन्विंस हो रही है। हाँ, ये बात बहुत अहम है कि आलम इस्लाम के अंदर ख़ास तौर पे सऊदी अरब, पाकिस्तान और दीगर ममालिक जिन्होंने इंडोनेशिया, मलाइशिया जिन्होंने अभी तक इसराइल को बतौर रियासत तस्लीम नहीं किया, उनके सामने एक चैलेंज ज़रूर दरपेश होगा कि 2 रियासती हल का फ़ॉर्मूला लगा के न सिर्फ़ फ़लस्तीन को बल्कि इसराइल को भी बतौर रियासत तस्लीम करवाया जाए। लेकिन जिस तरह अब्राहम अकॉर्ड नाकाम हो गया, मुझे ये लगता है कि 2 रियासती हल वाला फ़ॉर्मूला भी कामयाब नहीं हो पाए। सही। अच्छा डॉक्टर उसामा, चलें अभी मौजूदा तनाजुर में तो ये ऑप्शन ही वाहिद ऑप्शन लगती है, या फिर एटलीस्ट एक वैलिडेशन तो लगती है फ़लस्तीनियों के गमों के लिए कि हम आपको देख रहे हैं और आप पे जो जुल्म सितम हो रहा है उसको मानते हैं। इसको एक वैलिडेशन के तौर पर ज़रूर देखा जा सकता है। अमेरिका के हवाले से मैं आपसे पूछना चाहूँगी, कहने को तो पढ़ने को किताबों में लिखा तो यही है, सुना भी हमने यही है कि अमेरिका एक जमहूरी मुल्क है, लेकिन बरतानिया के अब इस इक़दाम के बाद फ्रांस के पूरे यूरोप के तमाम मगरबी ममालिक इसमें शामिल होते जा रहे हैं फ़लस्तीन को रियासत। ख़ुद अमेरिका का जो नेबर है कनाडा, वो तस्लीम कर चुका है। तो क्या अमेरिका के अंदर आवाज़ें अब नहीं उठेंगी? पहले बहुत उठी, फ़लस्तीन के हक़ में दबा दी गई, कैंपसेस में दबा दी गई, फिर ख़ुद ऐवानों में दबा दी गई, लेकिन अब वहाँ पर इसके बाद कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी गैर मामूली बेचैनी देख रहे हैं? मैं नहीं देखता कि अमेरिका अभी इसराइल की हिमायत में जितना आगे है, उससे पीछे हटेगा। उसके अंदर बहुत सारी चीज़ें हैं कि जिनके ऊपर खाली मैं बात करके बहुत ज़्यादा तफ़सील में नहीं जा सकता। कि देखें, अमेरिका की रियासत जो है वो ज़ायोनिस्ट के कंट्रोल के अंदर है, और हर गुज़रता दिन इस बात को साबित करता है, चाहे वो यूनिवर्सिटी कैंपसेस का मामला हो, चाहे वो एडमिनिस्ट्रेशन का मामला हो, चाहे वो आप ये देख लीजिए कि जिस तरीके से एक फ़र्द के कत्ल के ऊपर अमेरिका के अंदर सोग मनाया जा रहा है। तो ये तमाम के तमाम मामलात जो हैं इस बात की अक्कासी करते हैं कि अमेरिका जो है बहैसियत मजमूई सहयूनियों के कंट्रोल के अंदर है, और सहयूनी नहीं चाहते कि अमेरिका इस पोजीशन से रिट्रीव करे, और वो उसको ब्लैकमेल भी करते हैं, उसके ऊपर दबाव भी डालते हैं, बहुत सारी चीज़ें करते हैं। अमेरिका की जमहूरी अक़दार का तो जनाज़ा उस वक़्त ही निकल गया था जब हार्वर्ड के ऊपर डोनाल्ड ट्रंप ने पाबंदी लगाई थी, उसकी इल्मी आज़ादी का जनाज़ा भी उस वक़्त ही निकल गया था। उसके बाद अमेरिका के स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी का तो उसी दिन इंहदाम हो गया था कि जब मुज़ाहिरों में शरीक होने वाले तालिब इल्मों को न सिर्फ गिरफ़्तार किया गया बल्कि उनको डिपोर्ट किया गया। तो इज़हार आज़ादी राय का जनाज़ा अमेरिका में निकल चुका है। ये जो कुछ हमें नज़र आ रहा है सिर्फ कॉस्मेटिक चीज़ें हैं। आप मुझे बताइए कि एक फ़र्द, हम तो बादशाहत को बहुत बुरा भला कहते हैं हर जगह, बरतानिया के अंदर भी लोग, निफ़ से ज़्यादा लोग बादशाहत के ख़िलाफ़ हो गए हैं। लेकिन आप ये बताइए कि एक ऐसा फ़र्द जो इलेक्ट होता है एक माइनॉरिटी वोट से, यानी कि मेजॉरिटी उसको वोट नहीं देती, एक माइनॉरिटी वोट देती है, अगर आप नंबर ऑफ़ वोट्स की भी बात कर लें। उसके बावजूद वो शहंशाही फरमान जारी करता है कि इसको निकाल दो, इसकी इमदाद बंद कर दो, इतने इदारे बंद कर दो, इसके ऊपर वीज़े पे पाबंदी लगा दो, इसके ऊपर इतनी फ़ीस लगा दो। तो ये जमहूरियत क्या है? ये तो एक आमरीयत है, और बदतरीन आमरीयत है। तो अमेरिका की न सिर्फ इज़हारी आज़ादी राय का जनाज़ा निकल चुका है, इल्मी आज़ादी का जनाज़ा निकल चुका है, बल्कि जमहूरी आज़ादियों का भी जनाज़ा अमेरिका में निकल चुका है। बिल्कुल। अच्छा डॉक्टर साहब, अभी हमने देखा ये जो इजलास हो रहा है यूनाइटेड नेशन का, तो इसमें आने के लिए जो फ़लस्तीनी वफ़द है उनको वीज़े भी नहीं दिए गए, और अब सुनने में ये आया कि जो महमूद अब्बास हैं वो वीडियो लिंक के ज़रिए से उसमें शिरकत करेंगे। तो इस चीज़ को कैसे देखते हैं? और वही सवाल कि
یونائٹڈ نیشن جو ہے وہ ہم نے دیکھا کہ جو گزشتہ 2 سال ہیں خاص طور پہ وہاں بہت ایک ویک اپوزیشن میں نظر آتی ہے، اور ابھی گزشتہ ہفتے کے آخر میں ہی جو ترک صدر ہیں انہوں نے بھی اس طرح کا بیان دیا کہ اب جو یونائٹڈ نیشن، اور خاص طور پہ جب ہم نے دیکھا تھا کہ آخری جو اجلاس میں بھی ویٹو کر دیا گیا تھا جینوسائیڈ بند کرنے کے حوالے سے امریکہ کی جانب سے، تو اس کے تناظر میں ان کی جانب سے بیان آیا تھا کہ اب یہ جو ایک بہت پرانی آرگنائزیشن ہو چکی ہے وہ 1948 کے حالات کے مطابق تو ٹھیک ہوگی، لیکن اب دنیا جو ہے وہ بہت بدل چکی ہے۔ تو آپ کو لگتا ہے کہ جب اتنا کچھ بدل رہا ہے، وہ ممالک فلسطین کو تسلیم کر رہے ہیں جو اس سے پہلے فلسطین کے حقوق کی کوئی بات ہی نہیں کرتے تھے یا اس کی مخالفت میں کھڑے تھے، جو اسرائیل کے ساتھ بہت قریب ممالک کھڑے تھے، وہ اب خود کو اپنے سے اسرائیل کو اب خود سے تھوڑا سا فاصلے پہ کر رہے ہیں؟ تو بہت کچھ چینج ہوتے ہوئے دیکھا ہم نے ان 2 سالوں میں۔ تو آپ کو لگتا ہے کہ کوئی UN کو بھی ریسٹرکچر کرنا پڑے گا، اور جب یہ جنگ گزر جائے گی اس کے بعد دوبارہ سے دنیا کے جو بڑے ہیں وہ مل جل کے بیٹھیں گے، اور کوئی ایسا متبادل جو ہے، یا پھر اگر تمام بڑے نہ بیٹھے تو کچھ جو سیگمنٹ آف دی گلوب ہے وہ اس کے اوپر بات کر سکتا ہے؟ جی، میں تو اس بات کو گزشتہ 2 سال سے کہہ رہا ہوں کہ اقوام متحدہ ختم ہو چکی ہے، اور جو لیگ آف نیشن کے بعد دوسری جنگ عظیم کے بعد اقوام متحدہ بنائی گئی تھی، اور اقوام متحدہ بھی اب ختم ہو چکی ہے، تو ہمیں تیسری جنگ عظیم کا انتظار کرنا چاہیے کہ جس کے بعد جو ہے وہ ایک نیا نظام بنایا جائے گا، اور نئے نظام کے تحت ایک نئی اقوام عالم کی نمائندہ تنظیم بنائی جائے گی۔ اور میں یہ بات دوبارہ دہرا دوں کہ نہ صرف امریکہ ڈوبے گا، اسرائیل ڈوبے گا، بلکہ جو عالمی نظام بنایا گیا ہے، جو سرمایہ دارانہ نظام ہے، اور جو فورمز بنائے گئے ہیں جس میں اقوام متحدہ بھی شامل ہے، یہ بھی سب ڈوبیں گے۔ لیکن اس کو ڈوبنے میں ابھی تھوڑا سا وقت ہے، کوئی جنگ ہونی ہے، بہت بڑی جنگ ہوگی، اور جس کے بعد نئے انتظام کے تحت دنیا پھر چلائی جائے۔ اب ہم کیا 2025 میں بیٹھ کے صرف اللہ کے انصاف کی، ان کے ڈوبنے کی یا ان کے زوال کا انتظار کریں؟ اگر اتنا انتظار ہمیں کرنا ہے تو وہ جو جینوسائیڈ اس وقت جاری ہے اس میں تو پھر ایک انسان بھی وہاں پر فلسطین میں شاید زندہ نہ رہ سکے، جس تیزی سے وہاں پر لوگوں کو ختم کرنے کا، لوگوں کو قتل کرنے کا مشن نیتن یاہو کا جاری ہے۔ اور نیتن یاہو کے پاس کیا مینڈیٹ ہے کہ وہ اسرائیل کے بہاف پہ بھی فیصلے کرے، کیونکہ نہ وہاں پہ انتخاب ہو رہا ہے، نہ کوئی ریفرینڈم ہوا ہے، ایک شخص وہاں پہ فیصلے کر رہا ہے، اور اس کے پیچھے ایک سپر پاور جو ہے وہ کھڑی ہے۔ یہ اس جنونیت اور اس پاگل پن کو بس ہم یوں ہی دیکھتے رہیں اور سوچتے رہیں کہ یہ غلط کر رہے ہیں تو ایک دن ان کا انجام بھی غلط ہوگا؟ جی، 2 سال میں تو میری یہ رائے تھی کہ ابھی وقت نہیں آیا ہے، لیکن اب میرے یہ طور پہ آپ نہ دیکھیں، بلکہ اب اس سے بڑی کارروائی شاید گزشتہ چند دنوں میں، چند ہفتوں میں یا چند مہینوں میں ہم دیکھیں گے، کہ جہاں پہ اسرائیل کو کوئی نہ کوئی اٹھ کے، مجھے نہیں پتا کون اٹھ کے دے گا، لیکن کوئی نہ کوئی اٹھ کے جواب ضرور دے گا اس کا۔ جی اچھا ڈاکٹر صاحب، ابھی تک تو ہم یہی دیکھ رہے تھے، جیسے آپ نے ایران کی بھی اگزامپل دی، کہ اسرائیل کے جو قدم ہیں وہ تو عرب سرزمین تک بھی آ چکے ہیں، اور اس نے جس طرح سے قطر کو بھی نشانہ بنایا، اور اس کے بعد پھر ہم نے دیکھا کہ ری ایکشن کے طور پہ بہت جلدی جو ڈیولپمنٹس ہیں وہ ہوئیں، اور پاکستان اور سعودیہ کا جو دفاعی معاہدہ ہوا، اس حوالے سے چونکہ بالکل ہم سیگمنٹ کے آخر میں ہیں، آپ کو لگتا ہے کہ جو مزید عرب ممالک ہیں وہ پاکستان کے ساتھ ہی یا پھر کسی اور طاقت کے ساتھ، کیونکہ امریکہ کو تو انہوں نے دیکھ لیا کہ اگر وہ قطر میں جو حملہ ہوا اس کو نہیں روک پایا یا نہیں اس نے روکنا چاہا تھا، تو کیا پاکستان کے ساتھ یا کسی اور ملک کے ساتھ وہ مل کے کوئی اور اس طرح کے دفاعی اتحاد بنا سکتے ہیں؟ جی احمد، بالکل میرا یہ رائے ہے کہ عرب ممالک شاید اعلانیہ طور پہ یہ نہ کریں، سعودی عرب اور قطر بڑے ملک ہیں، انہوں نے شاید ہمت کر لی، سعودی عرب نے ہمت کر لی، شاید قطر بھی کر لے یا نہ کرے، مجھے اس کا علم نہیں ہے، لیکن بہرحال جو ان کی پورا کا پورا دار و مدار تھا امریکی دفاع کے اوپر، وہ شاید کاغذوں میں رہے، لیکن اعتماد کی حد تک اور آپریشنل حد تک نہیں رہے گا۔ اور دنیا کی جو کروٹ ہے جو مشرق سے لی جا رہی ہے، وہ اب آئندہ آنے والے دنوں کے اندر دنیا کے نئے نظام کا بھی فیصلہ کرے گی۔ بہت شکریہ ڈاکٹر اسامہ، آپ نے ہمیں جوائن کیا، اور یقیناً یہ ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہے جس کے اوپر ہم بات کر رہے ہیں۔ برطانیہ کی جانب سے فلسطین کو ریاست ماننا